बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम तरीन खबरें आ गई है, खबरें इंतहा में है, जो ताज़ा तरीन तफसीलात आई है ना वो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। इन ममालिकों के लिए सबक जो समझते हैं अमरीका इनके साथ है। अमरीकी फोर्सेस दुबई अड्डे को छोड़कर सामान समेत भाग रही है। दुबई को जब दिफा की जरूरत पेश आई तो ये लोग फोर्सेस दुबई को छोड़कर मतलब जो है फरार हो गई है कि इन लोगों की जो है फोर्सेस है वो दुबई को छोड़कर फरार हो गई कि जब दुबई को जो है ना दिफा की जरूरत पेश आई तो ये लोग दुबई को जो है ना वो छोड़कर भाग रहे हैं। तो ये तमाम तर लोगों के लिए सबक है जो लोग जो है ना वो अमेरिका के साथ कड़े हैं। ये जो है इंतहाई तरीन बात की अमेरिका क्या काम करता है, अमेरिका आपको टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक देता है। टिश्यू पेपर को आप इस्तेमाल कर लेते हैं, फिर आप उसी तरह अमल से अमेरिका जो है ना तमाम तर अपने इत्तेहाद जो लोग अमेरिका के साथ खड़े होते हैं ना उनके साथ ही काम करता रहता है। ये कौन सा पाकिस्तान है रेंजर्स है जो ऐसे सीधे गोले मार रहे हैं? कितने डॉलर मिलते होंगे इन्हें एक बंदा मारने के? ये जो रेंजर्स पर कहा गया, रेंजर्स की जानब से जो है जो कराची में जो शिया कम्युनिटी और दीगर जो पाकिस्तानी लोग हैं उन्होंने एहतजाज किया। कल मैंने आपके साथ पर खबरें शेयर की तो उस अंदर जो है ना इन लोगों ने जो है वो वहाँ जो शिया कम्युनिटी और दीगर भी पाकिस्तान के साथ थे वो एहतजाज कर रहे थे, पाकिस्तानी जो है उन पर जो है गोलियां चला दी। ईरान के हक में जो एहतजाज सीधी गोलियां जो है उनको मारी। तो ये मतलब जो है ना कौन से पाकिस्तानी रेंजर है जो अपने जो है लोगों को अपने ही वतन के आम शहरियों को गोलियां मार रहे हैं। और ये किसी पार्टी का एहतजाज तो नहीं था, ये तो एक पड़ोसी मुल्क के लिए एहतजाज हो रहा था। अवाम के साथ इज़हार यकजहती कर रही थी, उनके हक में अवाम निकली थी और उन पर गोलियां चला दी। लेकिन पाकिस्तानी फौज तो नहीं, पूरा का पूरा कंट्रोल तो सबको पता है इन लोगों का अमेरिका के पास ही है। दुबई एयरपोर्ट के मनाजिर जहाँ से हर कोई निकलने की कोशिश में, दुबई के एयरपोर्ट के जो मनाजिर है ना वो सामने आ रहे हैं कि लोग भागने के चक्कर में हर कोई जो है ना दुबई से निकलने की कोशिश में। एक कुवैती शहरी ने जब अमरीकी जहाज के पायलट को देखा तो इसको मारना शुरू कर दिया, सिक्योरिटी हुकाम ने बचाया। कुवैती शहरी, देखिए अवाम जो है ना, अवाम सबको पता है ईरान के साथ खड़े है, किसी भी मुल्क की अवाम वो कभी जो है ना वो मतलब जो है वो अमेरिका के हक में नहीं होगी। कुवैती शहरी ने जब अमेरिकी जहाज के पायलट को देखा कुवैत के अंदर तो उसे मारना शुरू कर दिया, सिक्योरिटी हुक्काम ने बचाया। मतलब जो है ना उस अमेरिकी पायलट की दुर्गत बना दी उस कुवैती शहरी ने। तो कुवैत के अवाम भी ईरान के साथ खड़े हैं, सब जो है ना सब जो है अपने भाइयों के साथ, मुस्लिम भाइयों के साथ मतलब खड़े, कोई भी अमेरिका के हक में नहीं है। वो तो उस पायलट को जो है ना वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने फिर उस कुवैती शहरी से बचाया। कुवैत के अंदर ये वाकया है। मुरीद के डी चौक और अब कराची देखने के बाद सवाल है कि अपने हम वतन को कत्ल करने की नीयत से निशाना बांध कर फायर करने वाले किस मुल्क की फौज या रेंजर्स है? कमांड की तो बात ही नहीं, यहाँ जवानों की नफ्सियाती कैफियत भी काबिल इलाज नजर आती है कि यहाँ जो है जवान पाल रखे हैं ना, मतलब जो जवान जो है ना वो फौज के अंदर भर्ती की, इनकी जो है ना जहनी कैफियत ही मतलब इलाज की नजर आती है, इनको इलाज की जरूरत। ये तो कोई मेंटली डिस्टर्ब या मतलब लोग रखते हैं, ये किस मुल्क की फौज होगी जो अपने जो है ना मुल्क के अवाम पर गोलियां चलाएगी? ये तो देखिए एक मुल्क के साथ इज़हार यकजहती की जा रही है, ये तो किसी पार्टी का एहतजाज नहीं था। वहाँ भी जो है फौज और रेंजर ने मासूम अवाम पर गोलियां चला दी। तो ये कौन सा मुल्क के अंदर मतलब कौन से मुल्क की फौज इस तरह? ये तो कोई मेंटली डिस्टर्ब लोग ही कर सकते हैं। तो मतलब पाकिस्तानी जो फौज है ना ये एमडी है, मेंटली डिस्टर्ब लोग है, ये जो है अवाम कह रही है। कौमी असम्बली के मुश्तरका अजलास में अपोजिशन का एहतजाज जारी, मुश्तरक अजलास कौमी असम्बली के अंदर जारी है। इसके अंदर जो ईरान के मसाइल भी है वो भी उठाए जाएंगे, सबको पता है। तो इसके अंदर जो है ना वो एहतजाज जारी है। खान साहब के तस्वीरें पकड़ी हुई है, ये पाकिस्तानी कौम की पहचान इमरान खान, पाकिस्तान कौम की पहचान जो है ना, पाकिस्तान की पहचान, पाकिस्तान कौम की पहचान वो इमरान खान साहब है। आप भी ट्रंप के नोबल इनाम के हामी है? सहाबी का सवाल, बिलावल भुट्टो जरदारी ने जवाब देने की हिम्मत नहीं की, खामोश रहे। एक सहाबी की जानब से जो है बिलावल भुट्टो से सवाल किया गया कि क्या आप भी मतलब ट्रंप को नोबल
امن ایوارڈ جو ہے وہ دینے کے حامی ہے، تو اس پر جو ہے بلاول بھٹو خاموش تماشائی بیٹھا، مطلب خاموشی سے وہ گزر، اس نے کوئی جواب نہیں دیا، تو کوئی جواب تو یہ دے ہی نہیں سکتے، سب کو پتہ ہے اگر یہ لوگ جو ہے حامی ہو یا نہ ہو اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، کیونکہ اس وقت ان کی تو کوئی اوقات ہی نہیں، تمام تر کنٹرول اس وقت منیر بڑوا کے ہاتھ میں۔ کشمیر کے دل سری نگر میں اسرائیل اور امریکہ کے خلاف احتجاج پر کٹھ پتلی انتظامیہ کی شیلنگ۔ کشمیر کے دل سری نگر جو ہے، سری نگر کے اندر مقبوضہ کشمیر کے اندر، وہاں بھی عوام سڑکوں پر آئی ہے، ایران کے حق میں احتجاج اور اسرائیل اور امریکہ کے خلاف احتجاج مقبوضہ کشمیر کے اندر جاری تھا، تو وہاں جو ہے کٹھ پتلی انتظامیہ نے شیلنگ کی۔ دیکھیں وہاں صرف شیلنگ ہوتی، گولی تو سریعام اس طرح سے نہیں چلائی جاتی جس طرح سے گولیاں یہاں یہ لوگ چلا رہے ہیں، تو یہ جو ہے انڈیا سے بھی بدتر ہو گئے۔ دیکھیں مقبوضہ کشمیر کے اندر انڈیا کے لوگ انہیں گرفتار کرتے ہیں، ٹورچر تو کرتے ہیں، مطلب لاٹھی چارج اور شیلنگ کرتے ہیں، لیکن گولیاں اس طرح سے نہیں چلاتے جس طرح سے گولیاں یہ لوگ چلا رہے ہیں۔ یہاں شیلنگ ایک طرف، یہاں تو گولیاں سریعام چلتی ہیں۔ اب دیکھ رہے ہیں کراچی میں مبینہ طور پر مظاہرین پر پولیس کی براہ راست فائرنگ، کراچی کے اندر جو کل احتجاج تھا براہ راست فائرنگ جو ہے نا، براہ راست فائرنگ وہ مطلب عوام پر کی گئی۔ اسرائیلی شہر تل ابیب کے مناظر، اسرائیلی شہر تل ابیب کے مناظر، تل ابیب کے اندر بھی جو ہے نا وہ تل ابیب کی کیا درگت بنی ہے، آپ کے سامنے تصویر چل رہی، تل ابیب کے اندر بھی مطلب ایران نے میزائلوں کی بارش کر دی۔ اسرائیلی شہر تل ابیب کے یہ مناظر ہے۔ نتنیاہو کے دفتر اور اسرائیلی فضائیہ کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا، ایران کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے جو ہے نا وہ اسرائیل کے اندر نتنیاہو کے دفتر اور مطلب اسرائیلی فضائیہ کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل کے اہم ترین شہر حیفا کی بندرگاہ پر ایران کا ہائپر سونک میزائل وار، ہائپر سونک میزائل وار جو ہے نا، ہائپر سونک میزائل بھی ایران کے پاس موجود ہے، یہ ٹیکنالوجی بھی اب موجود ہے، اور وہ جو ہے نا ہائپر سونک میزائل وار جو ہے وہ ایران کے کی جانب سے جو اسرائیل کا حیفا بندرگاہ ہے نا اس پر کیا گیا، وہاں کے شہر اور حیفا بندرگاہ پر اسرائیل کے اندر ہائپر سونک میزائل کا وار کیا گیا۔ تحریک تحفظ پاکستان کا ملک گیر پر تشدد واقعات کے خلاف احتجاج، یہ تحریک تحفظ پاکستان کی جانب سے پارلیمنٹ کے اندر احتجاج جو ہے وہ جاری ہے۔ تحریک تحفظ پاکستان کے ارکین اسمبلی کراچی، گلگت بلتستان اور اسلام آباد سمیت ملک بھر میں ہونے والے پرتشدد حملوں کی مطلب شدید مذمت کرتے ہوئے ان واقعات کی فوری اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ کرتی ہے، کہ جو مطلب واقعات ہوئے جو سارے ہوئے، اب یہ احتجاج ہو رہا تھا، اس احتجاج کے اندر جو ہے وہ مطلب ایران پر جو ظلم ڈھایا جا رہا ہے، ایران کے اوپر جو میزائل کی بارش امریکہ کا، اس پر عوام جو ہے نا شدید مزاحمت کر رہی تھی، مطلب ایک مزاحمتی احتجاج، پرامن احتجاج کر، اور عوام مطالبہ کر رہی تھی کہ جو ہے وہ ایران کے حق میں مطلب پاکستان اپنا رد عمل دے، اور جو ہے نا امریکہ پر دباؤ ڈالے، امریکہ پر زور دے کہ ایران پر حملے نہ کیے جائے۔ تو اس کے اندر بھی جو ہے پرامن احتجاج، پرامن مظاہرین کے اندر، یہ کسی پارٹی کا تو احتجاج نہیں تھا، عوام خود نہیں، ان پر گولیاں چلائی گئی، ان کو شہید کیا گیا۔ تو اس معاملات، اس واقعات پر جو ہے نا شفاف تحقیقات کا مطالبہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر کیا گیا۔ ان حملوں میں ملوث قاتلوں کو فوری طور پر گرفتار کر کے مطلب قرار ہوا کہ سزا دی جائے، کہ اس کو گرفتار کر کے مطلب ان لوگوں کو سزا دی جائے جو لوگ اس تمام ترکیل کے اندر ملوث ہیں۔ ملک میں جاری لاقانونیت اور نہایت شہریوں پر ہونے والے حملوں کے خلاف ہماری آواز ہمیشہ بلند رہے گی، یہ تحریک تحفظ پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ جو مظلوموں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف ہم جو ہے ہمیشہ آواز اٹھاتے رہیں گے۔ اور یہ جو مطلب احتجاج پر گولیاں چلے گئی، یہ تو کسی پارٹی کا احتجاج نہیں تھا، یہ تو عوام خود نکلی تھی، عوام خود جو ہے نا وہ جو شیعہ کمیونٹی بھی تھی، سنی کمیونٹی بھی تھی، تمام طرح کے مختلف کمیونٹیز خود نکلی تھی، ایران کے حق میں احتجاج کر رہی تھی کہ ایران کے لیے آواز اٹھائی جائے اور اسرائیل پر دباؤ ڈالا جائے، یہ حکومت سے مطالبہ کر رہی، پرامن احتجاج تھا۔ لیکن اس پر بھی جو ہے نا وہ اس جعلی حکومت نے، جعلی نظام نے گولیاں چلا دی، نہتے شہریوں کو شہید کر دیا۔ تو اب اس پر شفاف انکوائری کمیشن بٹھانے کا، شفاف تحقیقات کا مطالبہ تحریک تحفظ پاکستان نے کیا ہے۔ تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔